भावलपुर के नवाही इलाके में एक गांव था जिसका नाम था उच्च गिलानिया। वहां एक बुजुर्ग रिहायश पजीर थे जिनका नाम था सैयद सखी शाह मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह। उनके यहाँ सन 1680 ईस्वी में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम उन्होंने सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला शाह रखा, जो बाद में मशहूर होके हजरत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से जाने और पहचाने गए। हजरत बाबा बुल्ले शाह का मुख्तसर सा तारुफ आपके सामने पेश करना है और आज एक उनका वाक़या भी आपकी खिदमत में पेश करना है। वैसे तो ये जितनी बड़ी शख्सियत हैं इनकी करामात भी बेशुमार हैं। मुख्तलिफ वीडियोस इनकी करामात के हवाले से आपके सामने मैं इंशाल्लाह पेश करूंगा, लेकिन आज की इस वीडियो में फ़कत हजरत का तारुफ और हजरत का एक छोटा सा वाक़या। हजरत सखी शाह मोहम्मद इंतहाई नामसायद हालात की वजह से उच्च गिलानिया से हिजरत करके साहिवाल के इलाके मलकवाल में तशरीफ ले गए और वहां आपने कुछ अरसा क़ियाम किया। मलकवाल के करीब ही एक छोटा सा मुख्तसर सा शहर आबाद हुआ जिसका नाम था पांडो के भट्टी। पांडो चौधरी नाम का एक आदमी था, उसने ये छोटा शहर आबाद करके उसे अपना नाम दिया। हजरत बाबा बुल्ले शाह के वालिद जनाब सखी शाह मोहम्मद की उसने बड़ी तारीफ सुनी थी। हजरत के पास आया और मिन्नत समाजत करके हजरत को अपने नए आबाद होने वाले शहर में ले गया। हजरत सखी शाह मोहम्मद ने फिर पांडो के भट्टी में अपनी सारी जिंदगी बसर की। वहीं आपका इंतकाल हुआ, आपकी साहबजादियों का भी उसी शहर में इंतकाल हुआ और हजरत बाबा बुल्ले शाह भी उसी शहर को अपना वतन समझते थे। लेकिन हुआ यूं कि औरंगजेब आलमगीर बादशाह, बड़ा नामी ग्रामी बादशाह, जब उनका इंतकाल हो गया ना तो जो अकलियतें थी उन्होंने सर उठाना शुरू कर दिया। सिखों ने अपना एक बहुत बड़ा जत्था तैयार किया, उनके पास बड़े हथियार थे और ये मुल्तान पर हमला आवर होने के लिए जा रहे थे। जाते हुए इनका पड़ाव पांडो के भट्टी के बाहर, आबादी से बाहर एक जगह इन्होंने पड़ाव किया। एक सिख सिपाही जो काफी अरसे से अपने घर नहीं गया था, इसे 3 छुट्टियां मिली और ये अपने गांव जा रहा था और इसका गुजर जो है ना पांडो के भट्टी शहर के अंदर से होके इसने गुजरना था। उस जमाने में यह रिवाज होता था कि जब कोई भी सवार किसी सवारी पे सवार होके घोड़े या ऊंट पे किसी आबादी से गुजरता था ना, तो आबादी में जब वो जाता था तो अपनी सवारी से नीचे उतर जाता था और जब आबादी से निकल जाते थे फिर अपनी सवारी पे सवार हो जाते थे। इस सिख सिपाही को चूंकि ताकत का नशा था इसके ऊपर, तो ये जब पांडो के भट्टी के अंदर से गुजरने लगा तो ये अपने घोड़े से नहीं उतरा। मकामी आबादी के लोगों ने उसे पकड़ लिया। अब पांडो चौधरी भी आ गया, उसका एक भाई और उनकी औलादे भी आ गई और इसे मारना शुरू कर दिया। हजरत बाबा बुल्ले शाह को जब पता लगा तो आप भागम भाग गए और आपने जाके उस सिख सिपाही को छुड़वा लिया। आपको पता था कि इसे मारने का कितना खतरनाक अंजाम होगा। ना सिर्फ उसे छुड़वाया बल्कि बाहिफाजत शहर से बाहर निकाल के जब आप वापस आए तो फिर शहर के लोग हजरत के मुखालिफ हो चुके थे, खसूसन खुद पांडो चौधरी और उसका भाई और उसकी औलादे भी हजरत के मुखालिफ हो गए। और मुर्रिखीन हजरात लिखते हैं कि उन्होंने डंडे पकड़ के हजरत की शान में गुस्ताखी करनी शुरू कर दिया, आपको धक्के वगैरह भी दिया और आपको मारा भी। ये सब कुछ जब हजरत ने देखा, 1-2 आदमी जो आपकी अकीदतमंद थे उन्होंने बीच बचाव कराया। लेकिन अब हजरत का ना दिल दुख गया, दिल उचाट हो गया, अब मैंने पांडव के भट्टी में नहीं रहना। हजरत वहां से हिजरत करके कसूर चले गए और आपने फिर सारी जिंदगी लाहौर और कसूर में गुजारी और फिर हजरत का मजार शरीफ भी कसूर में मौजूद है। लेकिन यहां जो आपको मैं वाकया सुनाने लगा हूं, कुछ तो सुना दिया, अब उसका अंजाम दिखाने लगा हूं। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जो लोग दुनिया पे जाके खुलूस के साथ इबादत करते हैं और इबादत की भी कसरत कर देते हैं तो फिर एक मौका और मकाम ऐसा आता है
کہ میں ان لوگوں کو اپنے محبوب بندوں کی لسٹ میں داخل کر لیتا ہوں، شامل کر لیتا ہوں۔ حضرت بابا بلے شاہ بھی بے انتہا کثرت کے ساتھ اللہ پاک کی عبادت کرتے تھے۔ یقیناً اللہ پاک کے محبوب بندوں کی لسٹ میں حضرت بابا بلے شاہ کا بھی شمار ہوتا تھا۔ اب جب پانڈو کے بھٹی شہر کے لوگوں نے حضرت بابا بلے شاہ کی شان میں گستاخی کی اور آپ دل برداشتہ ہو کر کے یہ شہر چھوڑ کے ہجرت کر کے آپ قصور تشریف لے گئے، تو پھر ہوا یہ کہ وہ سکھ سپاہی جو اس شہر سے ہو کے گزرا تھا اور جسے حضرت بابا بلے شاہ نے بچایا تھا، یہ چھٹی گزارنے کے بعد جب واپس اپنے ان سپاہیوں کے پاس، اس سکھ فوج کے پاس پہنچا، تو پانڈو کے بھٹی کے لوگوں نے جو ان کے ساتھ رویہ اختیار کیا تھا، اس نے جا کے ساری بات انہیں سنائی۔ تو ان کا سردار کہتا ہے کہ ملتان پر حملہ تو بعد میں کریں گے، ملتان والوں کو تو بعد میں دیکھیں گے، پہلے ان پانڈو کے بھٹی کے جو لوگ ہیں شہر کے، پہلے ان کا علاج کر لیتے ہیں۔ تو یہ سارے سکھ مسلح ہو کے جناب انہوں نے اس شہر پانڈو کے بھٹی پر حملہ کر دیا۔ حملہ کرنے کے بعد خواتین کو قید کر لیا، نوجوانوں کو، مردوں کو مار دیا، بہت سو کو قیدی بنایا، ان کے جناب گھروں کو آگ لگا دی، ان کے سامان اور ان کا مال اور دولت سب کو جناب انہوں نے لوٹ لیا، اور اس وقت اس شہر پانڈو کے بھٹی کا جناب صفایا کر دیا، اس شہر کو تہس نہس کر دیا۔ دیکھیے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جو لوگ میرے بزرگوں کی شان میں، میرے ولیوں کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، اور ولی بھی وہ جو عبادات کی کثرت کی وجہ سے میرے محبوب بندے بنے ہوں، جو لوگ ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، پھر ان کا انجام یہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں جو میرے ولیوں کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، میں اللہ ان کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں، اور جن کے ساتھ اللہ پاک اعلان جنگ کرے پھر ان کا انجام یہی ہوتا ہے کہ جو پانڈو کے بھٹی شہر کے لوگوں کے ساتھ ہوا کہ انہوں نے حضرت بابا بلے شاہ کی شان میں گستاخی کی، اللہ پاک نے سکھوں کے ذریعے اس شہر کو اس صفاستی سے مٹا دیا۔ یہ مقام اور یہ مرتبہ ہے اللہ پاک ان لوگوں کا، ان بزرگوں کا جو اپنی عبادات کے ذریعے اپنے مالک کو راضی کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، حضرت بابا بلے شاہ کی کرامات کے متعلق میں اور ویڈیوز بھی بناؤں گا۔ آج یہ ویڈیو یہیں ختم کرتے ہوئے یہ جملہ ضرور بول کے میں اپنی ویڈیو ختم کروں گا کہ پیارے دوستو، آج اگر ہم بھی اپنی مرضی چھوڑ کے اللہ پاک کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرنا شروع کر دیں اور عبادات کی کثرت کی وجہ سے اللہ پاک کو اپنے اوپر راضی کر لیں، تو پھر یقیناً ہمارا مقام اور مرتبہ بھی اللہ پاک کے یہاں اتنا بلند ہو جائے گا کہ اللہ پاک ہمیں بھی اپنے محبوب بندوں کی لسٹ میں شامل کر لیں گے۔ اگر میں اور آپ اللہ پاک کا محبوب بندہ بننا چاہتے ہیں تو حضرت بابا بلے شاہ کے اس واقعے کو اپنے لیے مشعل راہ بنائیں، ہم خلوص کے ساتھ عبادات کی کثرت کریں تاکہ ہم اللہ پاک کے محبوب بندے بن سکیں۔ امید کرتا ہوں آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اجازت لینے سے پہلے دوستوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور کمنٹ کریں۔ دوبارہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔